Hello everyone, welcome to my YouTube channel and अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी कुछ बेहतर हूँ, क्योंकि कल बारिश की वजह से मट्टी वाली जगह थोड़ा सा मैं स्लिप हो गई थी उस वक्त, क्योंकि मैंने बच्ची को उठाया हुआ था और उस वक्त तो महसूस नहीं हुआ, मगर कुछ देर के बाद मुझे घुटने की पिछली तरफ जो है मसल्स में खिंचाव की वजह से दर्द था। हालांकि मैं गिरी भी नहीं थी और मुझे फौरी तौर पे महसूस भी नहीं हुआ, कुछ देर के बाद मुझे ये महसूस हुआ। आप जैसे कि जानते हैं कि बारिशों का मौसम है, घर चाहे सहन इंसान ने पक्का कर भी रखा हो, लेकिन कहीं आना जाना पड़े तो बाहर जरूर सड़कें जो है वो कच्ची होती हैं। चलें जी, आज की व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करते हुए मैं आपसे शेयर करती चलूँ कि हमेशा की तरह सुबह उठी, नमाज़ पढ़ी। आज की सुबह थोड़ी अलग सी थी, क्योंकि हम आज बरामदे में सोए थे। इससे पिछली रात हम 2 बजे बरामदे में शिफ्ट हुए थे, क्योंकि अचानक से रात को बारिश शुरू हो गई थी और कल से लगातार बारिश हो रही है, हम इसलिए भी बरामदे में सो गए थे। जब सुबह आँख खुली तो नमाज के बाद जैसे ही दिन निकला तो बारिश शुरू हो गई। उस वक्त ये भी ख्याल आ रहा था कि पता नहीं ये बारिश लगातार होगी या रुकेगी भी, क्योंकि बच्चों को स्कूल के लिए भी तैयार करना था। तो ये है कि शुक्र है कुछ देर बारिश होने के बाद रुक गई। और इसके बाद मैंने झाड़ू लगाना शुरू कर दिया। मेरी छोटी बेटी जो है वो भी उठ चुकी थी उस दौरान, तो जब मैं नाश्ता बना रही थी, तो इसलिए फिर मैंने उस दौरान जो है खाने की जो वीडियो वो शूट नहीं की, बस झाड़ू लगाते हुए मैंने वीडियो बना ली। फिर मैंने बच्चों को नाश्ता बना के दिया और उसके बाद फिर सोचा कि अब झाड़ू लगाती हूँ, क्योंकि नाश्ता मैंने बना लिया था। पहले होता है कि मैं पहले झाड़ू लगाती हूँ फिर नाश्ता बनाती हूँ, लेकिन आज के दिन क्योंकि बारिश हो रही थी तो मैंने इसलिए पहले सोचा कि पहले नाश्ता बच्चों को करवा के भिजवा देती हूँ, ताकि वो लेट ना हो। और बारिश का कोई पता भी नहीं था कि वो लगातार हो या रुक जाए, इसलिए पहले मैंने सोचा कि जितनी देर थमेगी उतनी देर में चलो नाश्ता करके ये तो स्कूल जाएँ। उस वक्त भी मैंने अपनी छोटी बेटी को वॉकर में खड़ा किया हुआ था और बड़ी मुश्किल से वीडियो बना रही थी। वो इसलिए क्योंकि मोबाइल को कभी मुझे एक तरफ रखना पड़ता था, क्योंकि बेटी जब वॉकर लेके फिर रही होती है तो उसका कोई पता नहीं होता, कभी वो घुमा के कहीं ले जाती है, कभी कहीं ले जाती है। थोड़ा ज़्यादा ऊंचा रख देती हूँ तो तब भी वीडियो सही बनती नहीं, अगर थोड़ा ज़्यादा नीचे रख देती हूँ तब भी वीडियो सही नहीं शूट हो रही होती। जितनी देर झाड़ू लगा रही थी उस वक्त तक तो धूप निकली हुई थी, लेकिन अचानक से जो मौसम है फिर चेंज हो रहा था। कभी बादल आ रहे थे, कभी धूप सी निकल आती थी, लेकिन ज़्यादातर तो बादल ही रह रहे थे। वो बस थोड़ी देर के लिए धूप निकली, उसके बाद से मौसम फिर टोटली चेंज हो गया। आज के दिन मुझे सुबह सुबह ही भूख महसूस हो रही थी, क्योंकि कल के दिन मिलाद में गए थे तो चावल खाए थे, तो रात को भी इतनी ज़्यादा भूख नहीं थी। तो इसलिए फिर सुबह जब उठी हूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा भूख सी महसूस हो रही थी, इसलिए मैंने झाड़ू लगाते हुए ही कैप्सूल खा लिया, जो मैं नाश्ते से पहले खाती हूँ। उसके बाद मैंने जैसे कैसे करके जो है झाड़ू कंप्लीट कर लिया। साथ साथ मेरी बेटी जो है वो भी वाकर भगा के कभी कहीं ले जाती थी, कभी कहीं, उस पर भी नज़र मुझे पूरी रखनी पड़ रही थी। बाज़ औक़ात तो ये होता है, हमारे बुज़ुर्ग भी कहते हैं कि जब इंसान थोड़ा सा अपना जो है ना बच्चे से नज़र हटाता है ना, तभी कोई ना कोई मसला हो जाता होता है। इसलिए फिर मैं थोड़ी थोड़ी देर बाद अपनी बेटी की तरफ भी जाके देखती थी कि वो क्या शरारतें कर रही है, क्योंकि वो अक्सर होता है कि वॉकर भगाती हुई कभी जाके कमरे में कोई चीज़ें गिराना शुरू कर देती है, कभी अपने कपड़े बिखेरती है, तो इसलिए थोड़ी थोड़ी उस पर भी नज़र रखनी पड़ती है। झाड़ू लगाती जा रही थी और साथ साथ मुझे ये भी याद आता जा रहा था कि कौन कौन से काम अभी जो पेंडिंग पड़े हैं, जो पिछले दिनों के मैंने अभी तक मुकम्मल नहीं किए थे। जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग्स में जो है कपड़े भी धोए थे, तो वो भी मिलादों की वजह से अभी कमरों में ही रखे हुए थे। मैंने कुछ जो ज़रूरी थे वो मैंने इस्त्री कर लिए थे बच्चों की, जैसे कि वर्दियाँ वगैरह कुछ जो है लटका के रख दी, तो जो कुछ जो है वो तय करने वाले बकाया पड़े थे। कुछ मेरे घुटने में थोड़ा सा खिंचाव सा था, उसकी वजह से मुझे थोड़ा सा मुश्किल हो रही थी चलने फिरने में भी। और जैसे कैसे करके मैंने झाड़ू जो है वो कंप्लीट कर लिया। उसके बाद चारपाइयों के ऊपर जो चादरें बिखरी पड़ी थी उनको तय लगा के रखा। चारपाइयों की चादरें जो थी वो सीधी की। इसी दौरान फिर मेडिसिन जो खाई हुई थी मुझे याद आया कि बाकी काम जो है मैं बाद में कर लूँगी, पहले मैं नाश्ता कर लेती हूँ। और साथ फिर मैं छोटी बेटी को भी नाश्ता करवाना था, उसको भी मैंने साथ लिया और ख़ुद भी नाश्ता किया। मौसम जो था वो कभी ठंडा हो रहा था और ठंडे मौसम में जो है चाय ना पी जाए ऐसा कभी हो नहीं सकता, तो इसलिए फिर मैंने चाय भी बना ली। खाना खाने के बाद चाय पी। ठंडे मौसम में इंसान सब्ज़ी को ना देखे ऐसा भी नहीं हो सकता, क्योंकि कहते हैं कि सब्ज़ा देखने से आंखों की नज़र जो है वो तेज़ होती है। लिहाजा मैंने अपने सहन में रखे हुए एलोवेरा को भी जाके देखा कि उनमें कहीं पानी ज़्यादा तो नहीं पड़ गया बारिश का। इतनी देर में मेरी छोटी बेटी ने भी वाकर भगाते भगाते मेरी चारपाइयों की चादरें फिर से खींच खूंच रखी थी। फिर मैंने उनको दोबारा से सेट किया। कमरे के अंदर आई तो वहाँ पे भी जो चीज़ें बिखरी पड़ी थी उनको उठा के तरतीब से रखा, कमरे की सेटिंग मुकम्मल की। उसके बाद मैं कमरे से बाहर आई तो बाहर बहुत ही प्यारा सा समा बना हुआ था। धूप, हल्की हल्की धूप थी, बादल भी छाए हुए थे।
پھر تو میں نے سوچا چلو جلدی سے، اب بچی بھی سو چکی ہے تو میں اپنے سارے کام جو ہیں باقی جو بقایا رہ گئے وہ بھی نپٹا لیتی ہوں۔ پھر میں واش روم کی طرف گئی، واش روم کو دھونے لگی تو پھر مجھے یاد آیا کہ کنگھے بھی دھونے والے ہیں، کیونکہ بچے اکثر ہی ہوتا ہے کہ تیل لگاتے ہیں پھر جب مٹی پڑتی ہے تو وہ کالے سے ہو جاتے ہیں، تو میں نے سوچا واش روم کو دھونے کے بعد بیسن دھوتے دھوتے تو کنگھا بھی ساتھ ہی دھو لیتی ہوں۔ اس کے بعد میں نے سارا جو ایکسٹرا پانی تھا فرش پہ گرا ہوا اس کو میں نے وائپر لگا کے صاف کر دیا۔ چلیں جی، یہ بھی کام میرا کمپلیٹ ہونے کے مراحل میں ہی تھا، اور تبھی ساتھ ساتھ میں یہ بھی سوچ رہی تھی کہ اب میرا کون سا کام ہے جو بقایا رہ گیا ہے۔ پھر مجھے یاد آیا کہ میں نے پچھلے دنوں جو کپڑے دھوئے تھے وہ تہہ لگانے والے رکھے ہوئے ہیں چارپائی پہ، تو پھر میں کمرے کی طرف گئی اور ان کپڑوں کو لا کے میں نے چارپائی پہ رکھا اور آہستہ آہستہ کر کے پھر میں تہہ لگانا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے میں نے جو ضروری کپڑے استری کرنے والے تھے وہ الگ کر لیے، اپنی چھوٹی بیٹی کے جو کپڑے ہیں وہ الگ سے میں نے نکال لیے، اور جتنے کپڑے جو بعد میں ہم لوگوں نے یوز کرنے ہوتے ہیں، کبھی کبھار استری کرنے ہوتے ہیں، ان کو میں نے تہہ لگانا شروع کر دیا۔ جیسے ہی میں نے کپڑے تہہ لگانا شروع کیے تو ہلکی ہلکی بارش سٹارٹ ہو گئی، تو میں نے پھر جلدی جلدی سے کپڑے تہہ لگائے، کیونکہ مجھے یہ بھی تھا کہ کپڑے تہہ لگاتی رہ گئی تو یہ نہ کہ لکڑیاں ساری جو ہیں وہ بھیگ جائیں، کیونکہ میرے چولہے کے پاس لکڑیاں رکھنے والی رہتی تھیں، اور اکثر ویسے میں نے لکڑیوں کو ویسے ڈھانپ کے تو رکھا تھا، لیکن بارش بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے پہلے ہی لکڑی کافی حد تک جو ہے وہ گیلی ہوئی پڑی تھی، اور جو ڈھکی ہوئی لکڑیاں تھیں میں نے سوچا ان میں سے جو ہے نا چھانٹی کر کے کچھ لکڑیاں جو ہیں وہ چولہے کے پاس رکھ لیتی ہوں، جو آنے والے دنوں میں ہمارے کام آ سکیں، کیونکہ جب بارش کا موسم ہوتا ہے تو انسان کو کوئی اندازہ نہیں ہوتا کہ لگاتار بارش ہو، دھوپ نکلے یا نہ نکلے، تو پھر جو چولہے پہ کام کرنے والی خواتین ہوتی ہیں ان کو بہتر پتہ ہوتا ہے۔ اسی دوران میں نے دوبارہ آ کے چیک کیا تو میری بیٹی سو رہی تھی، کیونکہ بارش کے شور سے مجھے یہ تھا کہ یہ نہ دوبارہ اٹھ جائے، کیونکہ بارش بہت زیادہ مسلسل ہو رہی تھی، اور میں نے سوچا چلو اس دوران اب میں بیٹھ کے اپنی ویڈیو جو ہے وہ ایڈٹ کر لیتی ہوں۔ اسی دوران میں نے دیکھا تو نہ موبائل میں چارجنگ تھی اور نہ ہی بجلی تھی، کیونکہ بارش کی وجہ سے بجلی انہوں نے بند کر دی تھی، تو اس لیے پھر میں نے سوچا کہ اسے ابھی ایک بار رکھ دیتی ہوں، اتنی دیر میں یہ ہے کہ بارش تھوڑی دیر کے لیے رک گئی تھی، اور میری بیٹی بھی اسکول سے واپس آ چکی تھی، تو پھر ہم لوگوں نے چپس بنانے کا پروگرام بنا لیا، کیونکہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ پاکستانی کبھی بھی ایسا کوئی موقع ہاتھ سے خالی نہیں جانے دیتے، جس دن بارش ہو رہی ہو اس دن پکوڑے یا چپس لازماً بنتی ہے، اور سب کی چاہت بھی یہی ہوتی ہے۔ چپس بنا کے کھائی، ساتھ ہم نے لیپ ٹاپ پہ فنی شارٹس دیکھے، لیکن جب صبح بارش ہوئی تھی، جب ہم نے چپس بنائے تھے اس چولہے پہ اتنی زیادہ بارش کا پانی نہیں گرا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے اتنی زیادہ مسلسل بارش ہوئی کہ میرے کچن کی جو چھت تھی وہ بھی لیک ہو گئی، اور میرے جہاں پہ باہر چولہا مٹی کا بنایا ہوا ہے وہ وہاں سے بھی پانی گر گر کے میرا سارا چولہا جو تھا وہ تباہ ہو گیا، کیونکہ ہم نے اپنے کچن کے اوپر ڈبل ٹائل نہیں لگائی ہوئی تھی، بس سنگل ٹائل لگائی تھی، اور ہمیں اس وقت مستری نے بھی یہی کہا تھا کہ سنگل ٹائل کے اوپر آپ جو ہے مٹی کے اوپر ہی سیمنٹ ڈال کے تو چھت پکی کر لیں تو وہ بھی صحیح رہ جاتی ہے، بالکل بھی لیک نہیں ہوتی۔ وہ پہلے شروع میں تو لیک نہیں ہوئی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرا ہے تو اب وہ لیک ہونا شروع ہو گئی ہے۔ حالانکہ میں نے کچھ وقت پہلے ہی چولہے کو مٹی لگائی تھی، یہ سوچ کے کہ میں جب بھی ولاگنگ چینل شروع کروں گی تو ہو سکتا ہے مجھے کبھی نہ کبھی کوکنگ بھی کرنی پڑ جائے، تو اس لیے میں نے مٹی منگوا کے تو اس کو دوبارہ سے یعنی لپائی کی تھی، اور اب مجھے پھر اس کو ریپیئر کرنا پڑے گا۔ یہ جو ایکسٹرا کام نکل آتے ہیں نا یہ بھی انسان کو پریشان کر دیتے ہیں، مجھے مٹی کا چولہا بھی لپائی کرنا پڑے گا، اور میرے پیاز بھی صاف کرنے والے بقایا ہیں۔ بارش اس قدر زیادہ ہو رہی تھی کہ ہم لوگ خود تھوڑے خوفزدہ ہو گئے تھے، وہ یہ کہ پچھلے دنوں بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہمارے علاقے کو بھی سیلاب کا خطرہ ہے، اور اگر ہم یہی سوچ رہے تھے کہ اگر بارشیں اسی طرح ہوتی رہی تو ہمارے علاقے میں بھی سیلاب آ سکتا ہے۔ چلیں جی، آج کے ولاگ میں اتنا کافی ہے، کیونکہ میری چھوٹی بیٹی بھی اٹھ چکی ہے، وہ تھوڑا تنگ بھی کر رہی ہے، تو نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور جاتے جاتے میں آپ سے پھر وہی کہوں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازماً کیجیے گا، کیونکہ میں بہت محنت سے ویڈیو بنا رہی ہوں، اور آپ سب سے بھی یہی امید کرتی ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے، شیئر ضرور کریں گے، میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں گے۔ تو نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اور دعائیں کرتے رہیے کہ اللہ ہمارے پاکستان کو یہ قدرتی آفات سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین، اور مزید علاقوں کو سیلاب سے بچائے۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اللہ حافظ۔